अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसनुल कुरान नाम के साथ तफसीर का लेसन नंबर 3.68 है और थीम है सूरह आले इमरान आयत 100 and 101। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतिउ फ़रीक़म मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब यरुद्दूकुम बादा ईमानिकुम काफ़िरीन। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। या अय्युहा अलिफ या से रूट वर्ड है, माने ए लोगो, ओ यू। अल्लज़ीना अलिफ लाम लाम जाल या से है, माने जो, हु। आमनू अलिफ मीम नून से है, माने ईमान लाए, बिलीव्ड। इन अलिफ नून से है, माने अगर। इफ तुतीउ त्वा वाव आइन से है, माने तुम इताअत करो, टू ओबे। फरीक़न फार व क़ाफ से है, माने एक ग्रुप, अ ग्रुप। मिन मीम नून से है, माने से, फ्रॉम। अल्लज़ीना अलिफ लाम लाम जालिया से है, माने वो लोग जो, दोज हो। ऊतु अलिफ ताया से है, माने दी गई, वर्गीवन। अल किताबा काफ ताबा से है, माने किताब, द बुक। यरुद्दूकुम अवा दाल दाल से है, माने वो फेर देंगे तुम्हें, दे विल टर्न यू बैक और दे विल मेक यू अपोस्टेट। बादा बा आइन दाल से है, माने बाद, आफ्टर। ईमानिकुम अलिफ मीम नून से है, माने तुम्हारे ईमान, योर बिलीफ। काफिरीन काफ फार वा से है, माने हालत कुफ्र या कुफार, डिसबिलीवर्स। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। इन तुतिउ फरीक़न, अगर तुम कहा मानो एक फरीक का, मिनल्लज़ीना ऊतुल किताबा, उनमें से जिन्हें किताब दी गई। यरुद्दूकुम, वो तुम्हें फेर देंगे। बाद ईमानिकुम काफिरीन, तुम्हारे ईमान लाने के बाद हालत कुफ्र में। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। ए लोगों जो ईमान लाए हो, अगर तुम कहा मानो एक फरीक का, उनमें से जिन्हें किताब दी गई, वो तुम्हें फेर देंगे तुम्हारे ईमान लाने के बाद हालत कुफ्र में। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ओ यू हु बिलीव्ड। इन तुतिउ फरीक़न, इफ यू ओबे अ ग्रुप, मिनल्लज़ीना ऊतुल किताबा, फ्रॉम दोज हु वर गिवन द बुक। यरुद्दूकुम, दे विल टर्न यू बैक, बाद ईमानिकुम काफिरीन, आफ्टर योर बिलीफ एज डिसबिलीवर्स। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। ओ यू हु बिलीव्ड, if you obey a group from those who were given the book, they will turn you back after your belief as disbelievers। सूरह आल इमरान की आयत 101 देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व कैफ़ तकफुरून व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि व फीकुम रसूलुहु व मन यअतसिम बिल्लाहि फ़क़द हुदिया इला सिरातिम मुस्तक़ीम। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। व कैफ़ा रूट वर्ड है काफ या फा से, माने और कैसे, एंड हाउ। तकफुरूना काफ फा से है, माने तुम कुफ्र करते हो, यू डिसबिलीव। व अंतुम अलिफ नून ता मीम से है, माने जबकि तुम, वाइल यू। तुतला ता लाम वाव से है, माने पढ़ी जाती हैं, रिसाइटेड। अलैकुम आइन लाम या से है, माने तुम पर, अपॉन यू। आयातु अलिफ या अलिफ से है, माने आयात, the verses। अल्लाही अलिफ लाम हा से है, माने अल्लाह अल्लाह। वफीकुम फा या से है, माने और तुम्हारे दरमियान, एंड अमोंग यू। रसूलहु रा सीन लाम से है, माने उसका रसूल, हिज मैसेंजर। वमन मीम नून से है, माने और जो। एंड हु एवर यातसिम आइन स्वाद मीम से है, माने मजबूत पकड़ेगा, होल्ड फर्मली। बिल्लाही अलिफ लाम हा से है, माने अल्लाह को, जो अल्लाह। फ़क़द काफ दाल से, माने तो यकीनन, देन श्योरली। हुदिया हा दाल या से है, माने उसे हिदायत दी गई, ही इज गाइडेड। इला अलिफ लाम या से है, माने तरफ, टू। सिरातिन स्वाद वा से है, माने रास्ता, अपाथ। मुस्तकीम
काफ वाव मीम से है, माने सीधा, स्ट्रेट। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। वकैफा तकफुरूना, और तुम कैसे कुफ्र कर सकते हो, व अंतुम तुतला अलैकुम, जबकि तुम पर पढ़ी जाती हैं, आयातुल्लाही, अल्लाह की आयात, वफीकुम रसूलुहु, और तुम्हारे दरमियान उसका रसूल है, वमन यातसिम बिल्लाही, और जो कोई मजबूती से पकड़े अल्लाह की रस्सी को, फ़क़द हुदिया, तो उसे हिदायत दी गई, इला सिरातिम मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और तुम कैसे कुफ्र कर सकते हो जबकि तुम पर पढ़ी जाती हैं अल्लाह की आयत, और तुम्हारे दरमियान उसका रसूल है, और जो कोई मजबूती से पकड़े अल्लाह की रस्सी को, उसे हिदायत दी गई सीधे रास्ते की तरफ। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वकैफा तकफुरूना, एंड हाउ कुड यू डिसबिलीव, व अंतुम तुतला अलैकुम, while upon you are recited ayatullahi, the verses of Allah, wa fiikum rasuluhu, and among you is his messenger, wa man yahtasim billahi, and whoever holds firmly to Allah, faqad hudiya, he is guided, ila siratim mustaqim, to a path straight. Complete translation देखें। And how could you disbelieve, while upon you are recited the verses of Allah, and among you is his messenger, and whoever holds firmly to Allah, he is guided to a path straight. शान नुज़ूल देखें इन आयात का। यसरत के दो कबीलों औस और खजरत में अरसे कदीम से दुश्मनी चली आती थी, यानी मदीने तैयबा में ऐसे दो कबीले थे जो आपस में कदीम ज़माने से लड़ा करते थे। एक का नाम औस था और दूसरे का नाम खजरज था। कई बार एक दूसरे से जंग कर चुके थे, एक दूसरे का कत्ल बहुत बेदर्दी से करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्के से यसरत की हिजरत फरमाई तो आपकी तालीम व तरबियत और अल्लाह के फजल व करम से उनकी देरीना अदावत और ख़ानदानी दुश्मनी उख़्वत और मोहब्बत में बदल गई। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से मदीना गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम व तरबियत से वो मुतासिर हुए और उनकी आपस की दुश्मनी ख़त्म हो गई और दुश्मनी मोहब्बत से बदल गई। वो गहरे ज़ख्म जिनके मुंदमिल होने की कोई सूरत न थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ने उन सबको मुंदमिल कर दिया। औस और खजरत की बाहमी मसालिहत और दोस्ती यहूद के लिए नाकाबिले बर्दाश्त बन गई। चूँकि यहूद इस्लाम से हसद रखते थे, ये नहीं चाहते थे कि कोई इस्लाम कबूल करे और अमन और शांति में आ जाए। इसके अलावा अरब के कबाइल को आपस में लड़ाना और उनको सूद पर पैसा देना और अपने रोजगार के जरिए इस तरह से पैदा करना यहूद का मामूल भी था। लेकिन जब ये देखे कि इनके आपस में झगड़े ख़त्म हो गए हैं और इस्लाम में दाखिल हो गए हैं, तो ये हमेशा कोशिश में रहते थे कि फिर से इनको आपस में लड़ा दें और इस्लाम से बदजन कर दें। एक रोज़ एक यहूदी जिसका नाम शाद बिन खैस था, उसका गुजर एक ऐसी मजलिस से हुआ जिसमें औस और खजरज मोहब्बत व प्यार के जज्बात से सरशार होकर मसरूफ़ गुफ्तगू थे। वो हसद का मारा था, दीन इस्लाम से हसद रखता था। उसने एक और फितना परवर यहूदी को इशारे से बुलाया और वो ऐसे अशार पढ़ने लगा जिनमें औस और खजरज की पुरानी जगहों का जिक्र था। उसकी ये चाल कामयाब हुई और दोनों कबीलों के बीच तुश कलामी शुरू हो गई, जिसने बढ़ते बढ़ते जंग की शक्ल इख्तियार कर ली। यानी चूंकि वो हमेशा से कोशिशों में रहते थे कि कबाइल को आपस में लड़ाएं और ख़ास तौर पर चूंकि दो कबाइल इस्लाम कबूल कर चुके थे तो ये इनके लिए ज़रूरी हो गया कि इनको आपस में लड़ा दें। तो पुराने वो अशार जो आपस में जंग को मोटिवेट करते थे, इंकरेज करते थे, वो उनके बीच यहूदियों ने पढ़े। तो इन दोनों कबाइल को अपनी पुरानी दुश्मनी याद आ गई, उनके बीच तुर्श कलामी शुरू हो गई जिसने बढ़ते बढ़ते जंग की शक्ल इख्तियार कर ली। इसी असना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके हालात की इत्तला मिली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम के साथ उस मुकाम पर पहुंचे और दोनों फरीक़ैन की जंगी सफ़ों के बीच खड़े हो गए। उनसे मुखातिब होकर फरमाया, तुम्हें क्या हो गया है? क्यों मेरी मौजूदगी में अहद जाहिलियत की रस्म को तुम ताज़ा कर रहे हो? अल्लाह ने जिस दुश्मनी के शोलों को बुझा दिया था उसको क्यों भड़काना चाहते हो? ये तुम्हारे दुश्मन की साजिश है, उसको समझो। ये सुनकर दोनों फरीक़ैन की आंखें खुल गईं। एकदम उन्होंने हथियार जमीन पर फेंक दिए और एक दूसरे को गले लगाने लगे। यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सिचुएशन की इत्तला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके मैदान जंग में पहुंचे और जंगी सफ़ों के बीच खड़े होकर उनको मुखातिब किया और फरमाया कि अल्लाह ने तुम्हारे बीच दुश्मनी ख़त्म कर दी थी, दुश्मनी के शोलों को बुझा दिया था, फिर से दुश्मनी में आकर क्यों जंग करते हो जबकि मैं तुम्हारे बीच मौजूद हूँ और ये तुम्हारे दुश्मन की साजिश है कि तुम्हें आपस में लड़ा दें।
یہ باتیں سن کر دونوں فریقین کی آنکھیں کھل گئیں، انہوں نے ہتھیار ڈال دیے اور ایک دوسرے کو محبت سے گلے لگانے لگے۔ تفسیر آیت دیکھیں، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 100۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تم کہا مانو ایک فریق کا ان میں سے جنہیں کتاب دی گئی، تو وہ تمہیں پھیر دیں گے تمہارے ایمان لانے کے بعد حالت کفر میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مومن بندوں کو اہل کتاب کے حاسد فرقے کی اتباع کرنے سے روک رہا ہے، یعنی اہل کتاب میں جو حاسد فرقہ تھا ان کی اتباع کرنے سے اللہ تعالیٰ مومن بندوں کو روک رہے ہیں، کیونکہ حاسد ایمان کے دشمن ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت انہیں ایک آنکھ نہیں بھاتی۔ جیسے اور جگہ ہے، وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِم مِّن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ۔ اکثر اہل کتاب تو اپنے حسد سے حق ظاہر ہونے کے بعد بھی یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے تمہیں ایمان لانے کے بعد پھر کفر کی طرف لوٹا کر لے جائیں۔ یعنی اہل کتاب کو یہ حسد تھا کہ آخری نبی بنی اسرائیل میں آنے کے بجائے بنی اسماعیل میں آ گئے۔ اس حسد کے سبب انہوں نے صرف اسلام سے انکار ہی نہیں کیا، بلکہ یہ کوشش ہمیشہ کرتے رہے کہ جو لوگ مسلمان ہو جائیں انہیں بھی کفر کی طرف لوٹا لیں۔ اسی حسد کے سبب یہ اہل کتاب دونوں مومن قبائل کو آپس میں جنگ کرنے کے لیے تیار کر چکے تھے۔ یہ ان پر اللہ کا فضل رہا کہ موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بیچ آ گئے اور یہود کی لگائی ہوئی آگ کو بجھا دیا۔ چونکہ وقتی طور پر دونوں فریق یہود کی باتوں میں آ گئے تھے، پھر سے ایک دوسرے کے جانے دشمن بن گئے تھے۔ یہود کی باتوں سے متاثر ہو کر جنگ کے لیے تیار ہو جانا ایسا ہے جیسے انہوں نے یہود کی اطاعت کی، ان کے مطیع ہو گئے۔ یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اطاعت کافروں کی ہو اور وہ رہے مسلمان، لہذا ایمان کے بعد کافر کی اطاعت ارتداد کے حکم میں ہے اور مومن مرتد ہو جاتا ہے۔ چونکہ وقتی طور پر دونوں مومن قبائل یہود کی باتوں میں آ گئے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے سے ہٹ چکے تھے، آپسی دشمنی وقتی طور پر ان کی واپس لوٹ چکی تھی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ تم ایمان لانے کے بعد کفر اختیار کر لو، مرتد ہو جاؤ۔ آگے کی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَىٰ عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ۔ اور تم کیسے کفر کر سکتے ہو جبکہ تم پر پڑھی جاتی ہیں اللہ کی آیات اور تمہارے درمیان اس کا رسول ہے، اور جو کوئی مضبوطی سے پکڑے اللہ کی رسی کو تو اسے ہدایت دی گئی سیدھے راستے کی طرف۔ حالانکہ مومن بندوں کو اللہ نے یہود کی سازشوں سے بچا لیا تھا، لیکن ان کو ایک نصیحت کی ضرورت تھی تاکہ وہ دشمن کی سازش کا دوبارہ شکار نہ ہو۔ یعنی ان کی دشمنی وقتی طور پر واپس لوٹ آئی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مداخلت سے وہ پھر سے آپس میں محبت کرنے لگے، اپنی دشمنی کو بھول گئے۔ لیکن چونکہ یہ سچویشن بہت ہی بٹر تھی جو کریٹ ہوئی تھی، اللہ کے لیے یہ ضروری تھا کہ ان کو ایک نصیحت کریں تاکہ دوبارہ دشمنوں کی سازش کا وہ شکار نہ ہوں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مومن بندے کیسے کفر اختیار کر سکتے ہیں جبکہ گمراہی سے روکنے کے دو اہم اسباب ان کے درمیان موجود تھے۔ اول تو مومن بندے نزول وحی کے زمانے میں زندگی بسر کر رہے تھے اور انہیں اللہ کی آیات سنائی جا رہی تھی۔ دوم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان موجود تھے، وہ ہر مسئلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کر سکتے تھے۔ انہیں دونوں قبائل کے لیے ضروری تھا کہ ایسی بٹر سچویشن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رجوع کرتے، لیکن انہوں نے نہ کیا۔ تو دوبارہ اگر ایسی کوئی سچویشن آ جائے تو ان کے لیے ضروری تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رجوع کرتے، اور پھر اس دور میں قرآن نازل ہو رہا تھا، ان کے ہر سوال کا جواب انہیں اللہ کی طرف سے بھی دیا جا سکتا تھا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع نہ کر کے بھی غلطی کی۔ ہمارا آج کا دور نزول وحی کا دور نہیں ہے، ہمارے بیچ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں، لیکن اگر ہم اپنے آپ کو قرآن کریم سے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے جوڑ لیں، یعنی سنت سے جوڑ لیں، تو ہم کو رہنمائی مل جائے گی۔ اگر اس رہنمائی پر ہم استقامت سے قائم رہیں تو پھر کوئی دشمن اپنی سازش میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ یہ پھر کیسے ممکن ہے کہ اللہ کے رسول کی موجودگی میں کوئی انصاف پسند مسلمان اسلام چھوڑ کر دوسرا دین اختیار کر لے؟ مسلمان ایمان پر کیسے قائم نہ رہیں جبکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ان کے رب کی طرف بلا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی آیتیں دن و رات ان میں پڑھی جا رہی ہیں اور اللہ تعالیٰ کا سچا رسول ان میں موجود ہے اور ان سے عہد بھی لیا جا چکا ہے، جیسے اور جگہ ہے وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ
والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين۔ اور تمہیں کیا ہوا جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے، اور رسول تمہیں تمہارے رب پر ایمان لانے کے لیے بلا رہے ہیں، اور تم سے عہد بھی لے چکے ہیں اگر تم ایمان لانے والے ہو۔ پھر فرمایا کہ باوجود اس کے تمہارا مضبوطی سے اللہ کے دین کو تھامے رکھنا اور اللہ تعالیٰ کی پاک ذات پر پورا توکل رکھنا ہی موجب ہدایت ہے۔ اسی سے گمراہی دور ہوتی ہے، یہی شیوا رضا کا باعث ہے، اسی سے صحیح راستہ حاصل ہوتا ہے اور کامیابی اور مراد ملتی ہے۔ یعنی ہر سچویشن میں، ہر حال میں اللہ سے ہمارا تعلق ہم مضبوطی کے ساتھ قائم رکھیں، اللہ کی ذات پر توکل کریں، اور یہی وہ طریقہ ہے جس سے ہم گمراہی سے دور ہو سکتے ہیں اور صحیح راستہ حاصل کر سکتے ہیں، کامیابی اور فلاح پا سکتے ہیں۔ آیت کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ انہی باتوں کو یوں فرماتے ہیں، وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور جو کوئی مضبوطی سے پکڑے اللہ کی رسی کو تو اسے ہدایت دی گئی سیدھے راستے کی طرف۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روز اپنے اصحاب سے پوچھا، تمہارے نزدیک سب سے بڑا ایمان والا کون ہے؟ انہوں نے کہا فرشتے۔ آپ نے فرمایا بھلا وہ ایمان کیوں نہ لاتے؟ انہیں تو اللہ تعالیٰ کی وحی سے براہ راست تعلق ہے۔ صحابہ نے کہا پھر ہم۔ فرمایا تم ایمان کیوں نہ لاتے؟ تم میں تو میں خود موجود ہوں۔ صحابہ نے کہا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی ارشاد فرمایا کہ تمام لوگوں سے زیادہ عجیب ایمان والے وہ ہوں گے جو تمہارے بعد آئیں گے، وہ کتابوں میں لکھا پائیں گے اور اس پر ایمان لائیں گے۔ اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کو اپریشیٹ کر رہے ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا لیکن کتابوں میں آپ کا ذکر سن کر آپ پر ایمان لاتے ہیں۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ حسد کے سبب صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات کی بھرمار کرنا ہی اہل کتاب کا شیوا نہیں رہا ہے، بلکہ حق ثابت ہونے کے باوجود حق کا انکار کرنا اور حق کو باطل سے مٹانے کی کوشش کرنا بھی اہل کتاب کا طریقہ رہا ہے۔ دن و رات مسلمانوں کو آپس میں لڑانا، ان کو دین سے دور کرنا بھی ان کی کوششوں میں شامل ہے۔ لیکن جو بندہ اللہ سے اپنا تعلق گہرا رکھتا ہے، قرآن و حدیث پر استقامت کے ساتھ عمل کرتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ حاسدوں سے اور ہر دشمن کے شر سے محفوظ رکھتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔